अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अर्शिया मोहम्मदी यौम जमहूरिया के इस मुबारक मौके पर अपने मुल्क के तमाम शहरियों को यौम जमहूरिया यानी रिपब्लिक डे की दिली मुबारकबाद पेश करती हूँ और उन तमाम मुल्क के दानिशवरान को सलाम पेश करती हूँ जिन्होंने बहुत सख्त मेहनत करके हमारे मुल्क के दस्तूर को बनाया था। हमारे मुल्क को जमहूरी मुल्क यानी रिपब्लिक कंट्री इसीलिए तो कहा जाता है कि हमारे मुल्क का कोई मजहब नहीं है और हमारे मुल्क का कानून सबके लिए एक है। हमारा मुल्क उसी वक्त तरक्की कर सकता है जब इस मुल्क के दस्तूर की हिफाजत की जाए। हमारा मुल्क हिंदुस्तान उस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकता जब तक इस देश के हुक्मरान मन की बात नहीं बल्कि हक की बात कहें, सच बात कहें, इंसाफ की बात कहें, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई को भाई भाई कहने वाली बात कहें, मज़ाहिब को बुनियाद बनाकर फसाद फैलाने वाली बातें ना कहें बल्कि सब शहरियों को मोहब्बत व खुलूस के साथ इत्तेहाद व इत्तेफाक के साथ रहने की बात कहें। जो बेवकूफ़ लोग हिंदुस्तान के मुसलमानों को ये मशवरा देते हैं कि पाकिस्तान चले जाओ, हिंदुस्तान हिंदुओं का है, तो अरे भाई सुन लो, अगर मुसलमानों को इस देश को छोड़कर जाना ही होता तो उसी वक्त चले गए होते जब जाना था। मुसलमानों को अगर कोई जगह पसंद है तो वो मक्का है, वो मदीना है। मक्का इसलिए पसंद है कि वो अल्लाह ताला का घर है, मदीना इसलिए पसंद है कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहर है। क्या दुनिया के सारे मुसलमानों को सऊदी अरब वाला अपने मुल्क में रहने देगा? बिल्कुल नहीं। इसीलिए तो अल्लाह ताला ने दुनिया के सारे मुसलमानों को हुक्म दिया कि अपने देश से मोहब्बत करो, अपने देश से वफादारी करो जहां तुम रहते हो। इसीलिए तो दुनिया के सारे मुसलमान अपने अपने देश से, अपने अपने मुल्क से मोहब्बत का सबूत देते हैं। क्रिकेट की दुनिया का बेताज बादशाह हाशिम आमला, क्या वो मुसलमान नहीं? क्या उसको दाढ़ी नहीं? मगर जब वो क्रिकेट के मैदान में अपनी काबिलियत के जौहर दिखाता है तो सामने वाली टीम मुस्लिम ममालिक की हो या हिंदू मुल्क की या ईसाई मुल्क की नहीं देखता। इसका मकसद सिर्फ यही होता है कि मैं अपने मुल्क का नाम रोशन करूं जहां मैं पैदा हुआ हूं और सारी दुनिया के मुसलमान अपने अल्लाह और रसूल के हुक्म के मुताबिक अपने वतन से, अपने मुल्क से मोहब्बत करते हैं। इस दुनिया का हर मुसलमान अपने अपने देश की खातिर अपने जान व माल की कुर्बानी देता है। एक शेर याद आ रहा है, दिल दिया है जान भी देंगे ऐ वतन तेरे लिए, दिल दिया है जान भी देंगे ऐ वतन तेरे लिए। हमारा देश उस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकता जब तक हमारे देश के हुक्मरानों के दिमागों से हिंदू मुस्लिम का भूत ना उतर जाए। इस देश का कानून बनाने वाले, दस्तूर बनाने वालों में अगर मुस्लिम दुश्मनी होती तो क्या इस देश का पहला वजीर तालीम मुसलमान होता? बिल्कुल नहीं। आपको पता है हमारे मुल्क के पहले वजीर तालीम मौलाना अब्दुल कलाम आजाद थे। कोई देश उस वक्त तक तरक्की ही नहीं कर सकता जब तक उस देश के रहने वाला हर शहरी को वो तमाम दस्तूरी हुकूक ना मिले जिसका वो हकदार हो, चाहे वो शहरी किसी भी मजहब का हो, किसी भी जात का हो, कोई भी जबान बोलने वाला हो। अगर कोई ये सोचता है कि इस देश की तमाम मस्जिदों को तोड़कर उस पर मंदिर बना देने से इस्लाम खत्म हो जाएगा, मुसलमान खत्म हो जाएंगे, तो उसको चाहिए कि दुनिया की तारीख उठाकर पढ़ ले। इस्लाम वो मजहब है जो इस दुनिया के पहले आदमी हजरत आदम अलैहिस्सलाम का मजहब था। जब से दुनिया बनी है, जब से इस्लाम है, जब से मुसलमान है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या पढ़ लीजिए। सारे काफिर व मुशरिकों को अल्लाह ताला ने पानी के तूफान में डुबा कर मार दिया था। सिर्फ अल्लाह पर ईमान लाने वाले ही जिंदा बचे थे। फिरऔन की तारीख पढ़ लीजिए। अल्लाह ताला ने फिरऔन को और उसकी फौज को पानी में डुबो दिया था और मूसा अलैहिस्सलाम और उनके साथियों को बचा लिया था। अगर आज के हुक्मरान भी जालिम फिरऔन की तरह मुसलमानों पर, मुसलमानों की इबादत गाहों पर, मुसलमानों के मदरसों पर, मुसलमान की मस्जिदों पर, मुसलमान मर्दों पर, मुसलमान औरतों पर जुल्म करेंगे
تو فرعون کے جانشینوں سن لو، ہمارے اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں زلزلے لانا، ہمارے اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں طوفان لانا، ہمارے اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں کرونا وائرس جیسی خطرناک بیماریاں لانا۔ صرف اتنا یاد رکھو، ہمارا اللہ ہی سب کو موت دیتا ہے، چاہے فرعون ہو کہ یزید۔ ہمارے اللہ تعالیٰ نے فرعون کو بادشاہت دی تھی، جب اس نے اللہ کی مخلوق پر ظلم کی انتہا کر دی تو اس کو موت دے دی گئی۔ آج اگر اللہ نے آپ کو حکمرانی دی ہے، حکومت دی ہے جیسے فرعون کو دی تھی، تو یہ مت سمجھنا کہ ہمارا اللہ آپ کو موت نہیں دے سکتا۔ جب موت آ جاتی ہے نا تو دنیا کا بڑے سے بڑا ڈاکٹر بھی سوری کہہ دیتا ہے۔ جب سے بنی ہے دنیا لاکھوں کروڑوں آئے، باقی رہا نہ کوئی، مٹی ہی میں سب سمائے۔ اس بات کو نہ بھولو، سب کا یہی حشر ہے۔ اسلام کو مٹانے کی سوچ والے، مسلمانوں کو ختم کرنے کی سوچ والے، سب کے سب مٹ گئے، سب کے سب ختم ہو گئے۔ آج بھی اسلام زندہ ہے اور انشاءاللہ تعالی قیامت تک زندہ رہے گا۔ آج بھی مسلمان دنیا کے کونے کونے میں پھیلے ہوئے ہیں اور انشاءاللہ تعالی قیامت تک دنیا کے کونے کونے میں پھیلے رہیں گے۔ تو اس لیے مسجدوں کو توڑ کر مندر بنانا چھوڑ دیجئے، مسلمانوں کو اس دیش کا غدار کہنا چھوڑ دیجئے، مسلمان پر قانون بنانا چھوڑ دیجئے کہ مسلمان کب شادی کرے، کس سے شادی کرے، کتنے بچے پیدا کرے، مسلمانوں کو کیا کھانا چاہیے، مسلمانوں کو کیا نہیں کھانا چاہیے، مسلمانوں کو کیا پینا چاہیے، مسلمانوں کو کیا نہیں پینا چاہیے، مسلمانوں کو کیا پہننا چاہیے، مسلمانوں کو کیا نہیں پہننا چاہیے۔ مسلمانوں کے مدرسوں پر، مسجدوں پر قانون بنانا چھوڑ دیجئے، مسلمان عورتوں کے برقعوں پر قانون بنانا چھوڑ دیجئے۔ ارے بھائی، مسلمانوں کو کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے اس کا قانون مسلمانوں کو پیدا کرنے والے اللہ تعالیٰ نے آسمان سے بھیج دیا ہے اور اس قانون پر مسلمانوں کو قیامت تک عمل کرنا ہے۔ آپ کو کوئی ضرورت ہی نہیں کہ مسلمانوں کے قانون میں اپنی ٹانگ اڑانے کی۔ اگر آپ سے کوئی مسلم اللہ کے قانون کی شکایت لے کر بھی آتا ہے تو آپ اس کو صرف اتنا مشورہ دے سکتے ہیں کہ بھائی جو مذہب آپ کو پسند نہیں تو آپ کوئی دوسرا مذہب اختیار کر لو جس کے اصول و قانون آپ کو پسند ہو۔ اگر مجھے کسی اسکول کے قانون پسند نہیں اور اگر میں نے آپ سے شکایت کی اس اسکول کے قانون کی، تو کیا آپ اس اسکول کے قانون کو بدل ڈالو گے؟ بالکل نہیں۔ آپ مجھے مشورہ دو گے کہ اگر آپ کو اس اسکول کا قانون پسند نہیں تو آپ اپنا اسکول بدل ڈالو اور اس اسکول میں داخلہ لے لو جس اسکول کا قانون آپ کو پسند ہو۔ اگر اس دیش کو ترقی دینا ہے تو اس دیش کے ہر شہری کو قدم سے قدم ملا کر چلنا ہوگا، ہاتھ سے ہاتھ ملا کر چلنا ہوگا، ایک دوسرے کو عزت و احترام دینا ہوگا، بے روزگاری کا خاتمہ کرنا ہوگا، روزگار کے مواقع فراہم کرنا ہوگا، ملک سے غنڈہ گردی، رشوت خوری، بے ایمانی کا خاتمہ کرنا ہوگا، تعلیم کو آسان سے آسان تر بنانا ہوگا، سرکاری اسکولوں اور ہاسپٹلوں کی تعداد بڑھانا ہوگا، مخلوعہ جائیدادوں پر بھرتی کرنا ہوگا، مہنگائی کو ختم کرنا ہوگا اور دیش کے تمام دانشوروں کو، عقل مندوں کو مل بیٹھ کر وہ تمام اقدامات کرنا ہوگا جس سے ہمارا ملک ترقی یافتہ ڈیولپ کنٹری بن سکے۔ آخر میں ہم سب ہندوستانی مل کر آج عہد کریں گے اس یوم جمہوریہ کے موقع پر کہ ہم کچھ ہو جائے ہم ہمارے دستور کی حفاظت کریں گے، ہم ہمارے دستور کے ملنے والے حقوق کی حفاظت کریں گے۔ میں اپنی تقریر کو اس شعر سے ختم کرنا چاہوں گی۔ دل دیا ہے جان بھی دیں گے اے وطن تیرے لیے، دل دیا ہے جان بھی دیں گے اے وطن تیرے لیے۔ جے ہند، ہندوستان زندہ باد۔